बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। निसार नॉलेज टीवी को सुनने और देखने वाले तमाम सामीन और नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, आज आप लोगों के साथ मैं जो बात शेयर करने जा रहा हूँ उसके लिए मुझे ना लाइक्स की ज़रूरत है, ना मैं आप लोगों से कहूँगा कि इस वीडियो को लाइक करें। हाँ, मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि खुदारा इस वीडियो को आखिर तक लाजमी सुने और इस वीडियो में जो पैगाम है, जो बात मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ, उसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। ज़िंदगी में कुछ दिन, कुछ घंटे, कुछ लम्हात इतने अज़ियतनाक होते हैं कि उनके कर्ब के आगे हर खुशी मांद पड़ जाती है। ख़ास तौर पर खुशियों के दिनों में ही जब ऐसे गम मिलें जो इंसान की कमर तोड़ कर रख दें, तो इंसान के लिए खुशियों के कोई मायने नहीं रह जाते। ऐसे ही कुछ हादसात पेश आए मेरे साथ ईद के दिनों में। ऐसे दुख मिले जिसको हम कहते हैं जुदाई का दुख, जिसको हम कहते हैं बिछड़ने का दुख। और कौन बिछड़ा, किसके साथ जुदाई हुई? ईद से 4 रोज कबल जुमेरात, जुमा, हफ्ता और इतवार, ये 4 दिन मुसलसल 4 अपने हमेशा के लिए मुझसे बिछड़ गए। वेख फरीदा मिट्टी खुली, मिट्टी उत्ते मिट्टी डुली, मिट्टी हसे मिट्टी रोवे, अंत मिट्टी दा मिट्टी होवे। ना कर बंदिया मेरी मेरी, ना है तेरी ना है मेरी, 4 दिना दा मेला दुनिया फिर मिट्टी दी टेरी। दोस्तों, मौत एक अटल हकीकत है जिसको कभी भी झुटलाया नहीं जा सकता। मौत के नाम पर ही पेश आने वाले ये हादसात इंतहाई अज़ियतनाक हमारे लिए साबित हुए। उनमें सबसे पहला हादसा पेश आया 27 रमज़ानुल मुबारक को बरोज़ जुमेरात। मेरे इंतहाई शफीक और मुशफिक, इंतहाई बाखलाक, मिलनसार, मोहतरम मेरे प्रोफेसर अब्दुल शकूर साहब इस जहान फ़ानी से कूच कर गए। सर के साथ हमारा ताल्लुक बिल्कुल बाप बेटे जैसा था। बुजुर्ग आदमी थे, वो बारिश आदमी थे, इंतहाई प्यार मोहब्बत करने वाले थे। सर को हम कभी भी भुला नहीं सकते। 2 नवंबर सन 2015 को BS फिजिक्स की हमारी क्लासेस का आगाज हुआ गवर्नमेंट सादिक जट्टन कॉलेज बहावलपुर में। उस वक्त फिजिक्स डिपार्ट के हेड ऑफ डिपार्टमेंट प्रोफेसर अब्दुल शकूर साहब थे, लेकिन 3rd सेमेस्टर में उन्होंने हमें इन्वायरमेंटल साइंस पढ़ाई, फिर 5th सेमेस्टर में सॉलिड स्टेट फिजिक्स पढ़ाई। उनके इन लेक्चर्स में हमारा उनके साथ ताल्लुक बहुत मजबूत हुआ, क्योंकि सर बच्चों की नफ्सियात को समझते थे। सर जब पढ़ाते थे तो उनका पूरा लेक्चर हम इंजॉय करते थे, क्योंकि सर पूरे लेक्चर में हमें बार बार चुटकुले भी सुनाते थे और इंतहाई खुशगवार मूड में हमेशा चेहरे पर मुस्कुराहट रखे हुए हमें पढ़ाते थे। सर के साथ वैसे तो आखिरी मुलाकात हमारी 2020 के एनुअल फंक्शन पर हुई। उस वक्त मैंने सर से ऑटोग्राफ भी लिया और उस ऑटोग्राफ में सर ने मुझे जो नसीहत की वही आज मेरी वीडियो का पैगाम है। सर ने कहा था कि गुजरा हुआ वक्त वापस नहीं आता, इसकी कदर कर लो, इससे फायदा उठा लो। सर के साथ उससे पहले हमने सर की रिटायरमेंट, जब 14 अगस्त 2019 को सर रिटायर हो गए थे, उसके बाद हमने सर को हमारी क्लास ने इंडिविजुअली इनवाइट किया, उनके साथ एक गेट टुगेदर का प्लान बनाया। तो सर ने कबूल किया, सर ने शफकत की, वो सर आए, हमारे साथ उन्होंने बहुत वक्त गुजारा। उस वक्त में हमने सर के साथ पार्टी की, सर के साथ हमने बहुत सारी बातें की और वो हमारी आखिरी पार्टी थी सर के साथ, जिसमें वो
कम से कम भी 5 से 6 घंटे हमारे साथ रहे। हमने खूब बातें की, सर ने हमें बहुत सारे चुटकुले सुनाए और उस वक्त सर की बीमारी के आसार सर के जिस्म से नजर आ रहे थे। सर के गुर्दों के आर्जे में मुब्तला थे, किडनी प्रॉब्लम थी उन्हें और हर हफ्ते उनका डायलिसिस हो रहा था। सर का जिस्म इतना नरम और मुलायम, नरम और नाजुक बन चुका था जैसे रुई हो। और यही वो मौका था हमारी गेट टुगेदर का, जब मैंने सर के साथ अकेले बैठकर भी बहुत सारी बातें की और सर को खुद अपने हाथ से ग्रीन टी भी बनाकर पेश की थी। तो सर की जो हमारे लिए खिदमात हैं, हमारी सर ने तरबियत की, हमें पढ़ाया, और सर बच्चों के लिए बहुत खैरखवाह थे। बच्चों के सर बहुत हमदर्द थे और हर साल में 2-3 बार सर प्लान बना लेते थे टूर का, ट्रिप का। सर कहते थे कि काम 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 करते हुए वर्क का बर्डन ज़्यादा हो जाए तो फिर स्टडी भी ठीक तरह से नहीं होती। तो कभी वो अपने स्टाफ का, अपने पुलिस का ट्रिप ले जाते थे, कभी वो हम बच्चों का ट्रिप ले जाते थे। सर गर्ल्स हॉस्टल के इंचार्ज भी थे तो सर गर्ल्स हॉस्टल के भी ट्रिप ले जाते थे। तो सर को वैसे भी घूमने फिरने का बहुत शौक था, क्योंकि ये तबीयत पर अच्छे असरात इससे पड़ते हैं, बहुत खुशगवार मूड रहता है। तो बस हमें सर बार बार कहते थे कि आप ट्रिप लेकर जाया करें, आप टूर पे जाया करें, इंसान उससे भी सीखता है, वो भी आपकी तालीम का हिस्सा है। तो इस तरह का मिजाज था प्रोफेसर अब्दुल शकूर साहब का। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। जब लॉकडाउन हुआ कोरोना के बायस, उसके बाद सर के साथ हमारा राब्ता सिर्फ व्हाट्सएप और फेसबुक तक ही महदूद रह गया था। तो और फिर 27 रमज़ानुल मुबारक को हमें इत्तला मिली कि अब कभी भी दोबारा सर के साथ मुलाकात नहीं हो सकेगी। ये इत्तला हमारे लिए बहुत दुख वाली थी, बहुत गम वाली थी। अल्लाह ताला सर को अपनी जवारे रहमत में जगह अता फरमाए, उनके लिए ख़ास आसानियाँ पैदा फरमाए। अभी ये सानिया ही हमारे लिए बहुत गम वाला था, दर्द वाला था कि इससे अगली सुबह 28 रमज़ानुल मुबारक को हमें जो इत्तला मिली, उस पर तो हमें पहल तो यकीन ही ना आया। और वह इत्तला ये थी कि हमारे बहुत प्यारे दोस्त मंसूर अहमद, जो कि हमारे दोस्त भी थे, बड़े भाइयों की तरह जिनके साथ हमारा ताल्लुक़ था, वो हमें हमेशा के लिए दागे मफारकत दे गए हैं। अभी भाई की उम्र भी इतनी नहीं थी, सिर्फ 25 से 30 साल उनकी उम्र थी, और वो हमेशा के लिए इस दुनिया को छोड़ गए, अलविदा कह गए। यही वजह थी कि हमें उनका यकीन ही ना आया कि वो वाकई ही हमें हमेशा के लिए छोड़ चुके हैं। वैसे तो मंसूर भाई को भी गुर्दों का आर्जा था, किडनी प्रॉब्लम थी, लेकिन जिस्मानी अमराज के साथ साथ उन पर कुछ रूहानी असरात भी थे, और शायद रूहानी असरात की वजह से ही जिस्मानी असरात भी थे। बाहर कैफ जो बात मैं उनके हवाले से भी बताना चाहता हूँ वो ये है कि मंसूर भाई ने सारी ज़िंदगी जब तक वो ज़िंदा रहे बहुत तकलीफ़ में गुजारी, क्योंकि उनको जिस्मानी और रूहानी दोनों असरात थे, लेकिन उन्होंने कभी हिम्मत नहीं हारी और ना ही कभी उन्होंने अपने ईमान को मुतज़लज़ल होने दिया। उन्होंने कभी भी गैरुल्लाह के सामने अल्लाह को छोड़कर किसी और दर पर जाकर अपने लिए हाजतें नहीं मांगी, अपने लिए शिफा नहीं मांगी। हमेशा उन्होंने अल्लाह पर तवक्कुल रखा, सुन्नत नबवी के मुताबिक इलाज अपना करवाया, मेडिकल इलाज भी करवाया, मेडिकल ट्रीटमेंट भी करवाई, रूहानी इलाज भी करवाया। और हमारा ये ईमान है कि अल्लाह ताला के हाथ में ही शिफा है। जो मेरे रब को मंजूर था, उन्होंने अपने लड़कपन से ही बीमारियों का सामना किया, और उन बीमारियों में ही उन्होंने अपनी जवानी और अपनी सारी ज़िंदगी बाकी दिन तकलीफ़ में गुजारे। उनकी एक छोटी सी बच्ची भी है 3 साल की। 28 रमज़ानुल मुबारक बरोज़ जुमअतुल मुबारक को अपनी छोटी सी बच्ची को और अपनी अहलिया को अल्लाह के सुपुर्द करके वो खुद भी अपने खालिक हकीकी से जा मिले। हम उनके लिए भी दुआ करते हैं और आपसे भी दुआ की दरख्वास्त करते हैं कि उनके लिए दुआए खैर फरमाएं। अल्लाह ताला मंसूर भाई के लिए भी आसानी वाला मामला पैदा फरमाए और उनके अहले याल को सब्र जमील अता फरमाए, उनकी छोटी सी बच्ची को अपनी हिफ्ज़ ईमान में रखे। ये 2 सानहे ही हमारे लिए बहुत अलमनाक थे,
کہ اس سے ہی اگلے روز یعنی ہفتے کے دن 29 رمضان المبارک کو ہمیں یہ اطلاع ملی کہ میری ممانی جان وہ بھی اللہ کو پیاری ہو گئی ہے۔ ممانی جان کو بھی کینسر کا عارضہ تھا، اور وہ کینسر ایسا تھا کہ جو کہ پورے جسم میں پھیل گیا تھا۔ ممانی جان نے بھی جتنے دن گزارے بہت ہی شدید تکلیف میں گزارے، اور ان کی تکلیف کا یہ حال تھا کہ ان کے گھر سے ہاسپٹل کا فاصلہ تقریباً 100 کلومیٹر تھا، لیکن وہ 100 کلومیٹر کا فاصلہ بھی ایک دن میں طے نہیں کر سکتی تھی۔ جب بھی انہوں نے ہاسپٹل جانا ہوتا وہ پہلے آدھا فاصلہ طے کرتی، اپنے عزیز و اقارب کے ہاں قیام کرتی، اس سے اگلے دن پھر بقیہ سفر اپنا پورا کر کے ہسپتال پہنچتی۔ بیماری کا اتنا شدید اثر تھا، لیکن اس کے باوجود ممانی جان نے نہ کبھی اپنے پردے کو خراب ہونے دیا، نہ ان کے نماز روزہ میں کمی آئی۔ انتہائی نیک خاتون تھیں، پردہ کی قائل تھیں، اپنے بچوں کی تربیت بھی انہوں نے اسی طرح کی، نماز روزہ کی پابند تھیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا فرمائے۔ یہ 3 حادثے بہت دردناک تھے ہمارے لیے، اور وہ بھی اس وقت کہ جب عین اگلے دن مسلمانوں کے لیے ایک خوشی کا تہوار تھا، یعنی عید الفطر۔ ہم نے ان غموں کو اللہ کی رضا سمجھتے ہوئے برداشت کیا، انا للہ و انا الیہ راجعون کہتے ہوئے صبر جمیل اللہ سے مانگا۔ اس سے اگلے روز عید الفطر کے دن ہمیں جو اطلاع ملی بالکل وہ تو ہمارے ان 3 حادثوں سے بھی زیادہ دردناک تھی، اور وہ یہ تھی کہ ہمارے ہمسایوں میں ایک چھوٹی سی بچی جس کی عمر بھی تقریباً 3 سے 4 سال تھی، اس کی والدہ نے اس کو نہلا دہلا کر بٹھایا کہ اس کے نئے کپڑے پہناتے ہیں، اس کے بابا نماز پڑھنے گئے ہیں عید کی، وہ نماز پڑھ کر آئیں گے، بچی کو اٹھائیں گے، پیار کریں گے، عید کا موقع ہے، خوشی کا دن ہے۔ لیکن رب کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ جس چارپائی پر اس بچی کو بٹھایا گیا اس چارپائی کے ساتھ ہی پانی والی موٹر تھی، اور چارپائی بھی لوہے کی تھی، اور بچی بھی نہا دھو کر گیلے جسم کے ساتھ بیٹھی تھی۔ تو جیسے ہی بچی کا ہاتھ موٹر کی طرف لگا، اس کا ہاتھ بھی جھلس گیا، انگلیاں بھی جھلس گئیں، اور کرنٹ کا جھٹکا اتنا شدید تھا کہ وہ اپنی جان کی بازی ہار گئی، اور وہ چھوٹی سی بچی اپنے والدین کو چھوڑ کر اپنے رب کے پاس چلی گئی۔ عین عید کے روز، خوشی کے تہوار پر، خوشی کے موقع پر، یہ ایک ایسا غم تھا جس کو برداشت کرنا واقعی مشکل تھا، جس پر صبر کرنا واقعی بہت مشکل تھا۔ لیکن ان 4 دنوں میں ہونے والے ان 4 حادثوں نے ہمیں کیا پیغام دیا؟ وہ پیغام یہ تھا کہ جب اللہ کی طرف سے حکم آ جاتا ہے، جب اللہ کی طرف سے فرشتے آ جاتے ہیں، پھر وہ نہیں دیکھتے کہ یہ عید کا دن ہے، یہ خوشی کا دن ہے، پھر وہ نہیں دیکھتے کہ یہ چھوٹی سی بچی ہے، پھر وہ نہیں دیکھتے کہ اس بندے کی چھوٹی سی بچی ہے، اس بچی کا کیا بنے گا۔ وہ آتے ہیں لینے کے لیے اور لے کر چلے جاتے ہیں۔ کوئی مہمان آتا ہے ہمارے گھر، دوست وغیرہ آتے ہیں، رشتہ دار آتے ہیں، ہم ان کو کہہ دیتے ہیں یار آج نہ جاؤ، کل چلے جانا، آج ٹھہر جاؤ، بھائی کل عید ہے، خوشی کا موقع ہے، ہمارے ساتھ سیلیبریٹ کریں، پرسوں چلے جانا۔ لیکن فرشتوں کو تو ایسے کوئی نہیں روک سکتا، کوئی نہیں کہہ سکتا کہ کل عید ہے، آج عید ہے، آج نہ لے کر جائیں، پھر لے جانا۔ وہ تو جب حکم آ جاتا ہے پھر نہ ہی 1 منٹ لیٹ ہوتا ہے اور نہ ہی 1 منٹ پہلے ہوتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں نہیں پتہ چلتا کہ کب ہم آخری دفعہ اپنی بات کر چکے ہوتے ہیں۔ جب جانے والا چلا جاتا ہے نا تو پھر ہم کہتے ہیں کہ میں اس سے ملا تھا، آخری دفعہ اس نے یہ بات کی تھی۔ تو ہمیں نہ ہی کہنے والے کو پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنے حصے کی آخری بات کہہ چکا ہے، کسی کو نہیں پتہ چلتا کہ وہ کب اپنے حصے کا آخری نوالہ کھا چکا ہے، کسی کو نہیں پتہ چلتا کہ کب وہ آخری دفعہ سج سور گیا ہے، کب اس نے اپنے بال آخری دفعہ سوار لیے ہیں، کب اس نے آخری دفعہ اپنا ٹور کر لیا ہے۔ کسی کو نہیں پتہ چلتا کہ کب آخری دفعہ اس نے اپنے گھر والوں کے ساتھ پارٹی کر لی ہے، اس نے اپنے دوستوں کے ساتھ پارٹی کر لی ہے۔ تو اس لیے
ان 4 دنوں میں ہونے والے حادثات نے ہمیں یہ پیغام دیا ہے کہ ہم اپنا محاسبہ کر لیں کہ ہمارا کہیں آخری نوالا حرام کا تو نہیں، کہیں ہم جو نوالا کھا رہے ہیں وہ ہمارا آخری تو نہیں، کہیں ہم جو بات کر رہے ہیں وہ ہماری بات آخری تو نہیں، اور جو ہم آخری بات کر رہے ہیں کیا وہ محبت کی ہے، کیا وہ پیار کی ہے، کیا اس کی سرگوشی میٹھی ہے یا وہ نفرت کی ہے یا اس میں سے کرواہٹ ہے۔ تو اس لیے اپنے آپ کو ہر وقت موت کے لیے تیار رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ذی روح نے، ہر نفس نے، ہر جاندار نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ مرنا نہیں، صرف مرنے کی بات نہیں ہے، موت کا ذائقہ چکھنے کی بات ہے۔ ٹیسٹ آف ڈیتھ، ہر چیز کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، ذائقہ ہوتا ہے، جیسے کھانے کا ذائقہ ہوتا ہے، نمک مرچ کا ذائقہ ہوتا ہے، موت کا بھی ایک ٹیسٹ ہے، موت کا بھی ایک ذائقہ ہے جو ڈیپینڈ کرتا ہے ہمارے اعمال پر، جس کا انحصار ہے اعمال پر۔ اگر اعمال صالحہ ہوں تو پھر موت کا ٹیسٹ میٹھا ہوتا ہے، اگر اعمال صالحہ نہ ہو، اگر رب کے بندے ہم سے تنگ ہوں، رب کی مخلوق ہم سے راضی نہ ہو، خود رب ہم سے ناراض ہو، تو پھر جو موت کا ٹیسٹ ہوتا ہے اس کی کڑواہٹ کو بھی بیان تو نہیں کیا جا سکتا الفاظ میں، لیکن اس کو محسوس ہی کیا جا سکتا ہے۔ انسان کا جسم ہے کیا جس پر شیدا ہو جہاں، ایک مٹی کی عمارت ایک مٹی کا نشان، خون کا گارا بنایا اینٹیں جس کی ہڈیاں، چند سانسوں پر کھڑا ہے یہ خیالی آسماں، موت کی پرزور آندھی جب آ کر ٹکرائے گی، موت کی پرزور آندھی جب آ کر ٹکرائے گی، یہ عمارت گر کر خاک میں مل جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام فوت شدگان کو اپنے خاص رحمت میں جگہ عطا فرمائے، ان کی قبروں کو تا حد نکاح فراخ فرمائے، ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنائے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اہل و عیال کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔